खबरें में खुश आमदेद। मेरे साथ हैं आरिफ भट्टी साहब, शहजाद हुसैन भट्ट साहब भी हमारे साथ होंगे और मैं हूं सईद काजी। और इसके साथ हमारे साथ इंतहाई एक नोटेड इकोनॉमिस्ट और नस्ट को भी चलाते हैं, बड़ा निगाह है उनकी मैशत पर, डॉक्टर इशफाक हसन खान साहब से तफसीली बात करेंगे। वो इसलिए कि आज वज़ीर दफ़ा ने एक दफ़ा फिर कहा है कि हमारा जो सबसे बड़ा ख़तरा है वतन अजीज़ को वो मैशत है। इससे पहले वो ये बयान दे चुके हैं कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता डिफ़ॉल्ट उनके बकौल कर चुका है, ये उन्होंने चुका है कहा था। तो इसके साथ हम कुछ सियासत की बात करेंगे कि इलेक्शन अगर नहीं हो पाते तो जाहिर है अब हमें तो क्या अगला बंदोबस्त क्या होगा, क्या सुप्रीम कोर्ट से रजू करना पड़ेगा, कोई आइन में तरमीम लानी पड़ेगी, ये क्या सिलसिला और क्या खेल होगा, क्योंकि बहरहाल सियासत को चलना है, एक आइन भी है और उसको भी हमने देखना है। इसके साथ साथ अहम जो तैनातियाँ हैं वो क्या, मैं अहम तो मैं उसे बहुत नहीं कहता मगर अहम हो भी जाती हैं। पीसीबी की तैनाती है, इस हवाले से देखें अभी एक और तैनाती ख़त्म की गई, एक इंतहाई एक अपराइट हमारे शख्सियत जो नादरा को चलाते थे उनका मैंने आज इस्तीफ़ा भी देखा, उसमें कुछ बातों उन्होंने पॉइंट आउट की, उस पर मौका मिला तो हम उस पर भी बात करेंगे। तो ये जो इनिशियली तैनातियों पर जो एक हमें नज़र आती है, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून जो अहम जमातें हैं रूलिंग पार्टी में जो एक इत्तेहाद है, लूज अलायंस है, इसमें ये तैनातियाँ क्या आने वाली कोई बड़ी तैनातियों के हवाले से आपस में किसी किस्म की खींचातानी की तरफ ये इशारा हो रहा है या ये क्या सिलसिला है, इस पर भी हम बात करेंगे। इसके साथ साथ मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी के हवाले से बहुत से तो मसाइल हल हो चुके हैं मगर शायद बुनियादी फैसला नहीं हो पा रहा कि वो वापस आएँ, बल्कि हम तो ये बार बार कहते हैं कि उन्हें वापस आना चाहिए, ता हयात ना अहली का मामला ख़त्म होना चाहिए। मगर इसके लिए हम साथ इस बात पे भी जोर देते हैं कि इलेक्शन हो, फेयर हो और सबको लेवल प्लेइंग फील्ड किसी एक फरीक के मुताबिक ना हो। अब जिस किस्म की लेवल प्लेइंग फील्ड मिलती रही है माजी में हम देखते हैं, तो इस तरह की ना हो, तो इस पे बात करेंगे। मगर आज जो अहम हमारी गुफ्तगू होगी वो होगी मैशत के हवाले से, और वो इसलिए कि मैशत खतरा है या मैशत को चलाने वाले खतरा रहे हैं, क्योंकि मैशत तो बजाते खुद कोई कायम बिज़ात शय तो नहीं है या खुद कोई उसको हम अब मैं आपको सुनवाता हूं ख्वाजा साहब ने क्या कहा है, फिर आगे बढ़ते हैं। सुनाएं जी। लेकिन बाज़ ऐसी चीज़ें हैं जिनको फंडामेंटल हैं, अगर उनको दुरुस्त ना किया गया तो आप जो मर्जी कर लें, आपकी इकोनॉमी और आपके माशी हालात जो है वो दुरुस्त नहीं हो सकते। इस मुल्क को कोई और ख़तरा नहीं है, इस मुल्क को वाहिद जो ख़तरा, जो एग्जिस्टेंशियल ख़तरा है, जो हमारे वजूद को ख़तरा है, वो हमारी नाजुक मईशत है। वेलकम बैक। लेकिन अब मैं डॉक्टर साहब आप हमारे साथ हैं, मैं अब जब आऊँगा अभी एक अजान का वक्फा भी है, मैं चाहता हूँ ये बात चले। मुझे इस बात की समझ नहीं आती ये क्या हुआ, क्या कोई हमसाया मुल्क में से आके पिछले 70-75 साल में हमारा बजट बनाता रहा है और हमें पता ही नहीं चला और मैशत हमारे लिए खतरा बन गई। एक गुफ्तगू का आगाज़ मैं किए देता हूँ डॉक्टर साहब, बीच में मुझे आपको रोकना पड़ेगा जब अजान का वक्फा आएगा, तो इस हवाले से भी बात करेंगे, IMF के हवाले से भी बात करेंगे और कर्ज़ों के रीस्केड्यूल होने के बारे में और ना होने के बारे में बात करेंगे। मगर ये मैशत वाकई खतरा है, ख्वाजा साहब ठीक कह रहे हैं डॉक्टर इशफाक हसन खान साहब? देखें, ख्वाजा साहब एक वज़ीर हैं, बहुत सीजन वज़ीर हैं, बहुत ज़माने से सियासत में हैं, सियासतदान इस किस्म की बातें करते रहते हैं। देखें, मेरे नज़दीक एज ए इकोनॉमिस्ट मईशत ख़तरे में नहीं थी। अगर ख़तरे में वो समझते हैं कि अब ख़तरे में हम पहुंच गए हैं तो उनको ये बताना होगा कि हम क्यों एक साल में हम क्यों ख़तरे में पहुंचे हैं। एक साल आपके पास मिला तो आपने इस मईशत को ख़तरे में डाला है या ख़तरे से निकालने के लिए अगर इक़दाम कर रहे होते तो ये लफ्ज़ कहने की ज़रूरत नहीं थी कि मईशत ख़तरे में है। तो इसका मतलब यह है कि आपने कोई इक़दाम नहीं किए और मईशत को ज़्यादा से ज़्यादा वल्नरेबल कर दिया कि अब आपको भी ये ख़तरा नज़र आने लगा है कि मईशत ख़तरे में है। मैं एज ए इकॉनमिस्ट समझता हूँ कि ऐसी कोई बात नहीं है। चैलेंजेस होते हैं, हर मुल्क के साथ हर हुकूमतों को चैलेंज फेस करना पड़ता है, उसके लिए पॉलिसीज़ होते हैं, उसके लिए आपके पास आदमी होते हैं। आप अपने आदमियों को बेहतर करें, अपनी पॉलिसीज़ को बेहतर करें, ये ठीक हो जाएगा मईशत। ये तो कोई रॉकेट साइंस तो नहीं है कि ये ठीक ना हो। हमने भी तो माजी में देखा है कि जब हमने न्यूक्लियर एक्सप्लोजन किया था तो हम पे तो इकोनॉमिक सैंक्शन लग गए थे, तमाम बाहर से पैसे आने बंद हो गए थे और हम अपने डेट की पेमेंट ये चले जा रहे थे वक्त पे।
तो रिजर्व गिरते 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 400 मिलियन के करीब आ गया था, तो फिर भी 4 बिलियन के करीब है। तो कहने का मतलब ये है कि मईशत खतरे में किसने पहुंचा दिया है। अगर मैं हुकूमत वक्त हूं तो मैं इसका जिम्मेदार हूंगा ना कि खतरे में पहुंचाया है या मैंने खतरे से बाहर निकाला है। अच्छा डॉक्टर साहब, अब ये इसी हवाले से बात को बढ़ाता हूँ, फिर हमारे दोस्त भी आपके साथ मुख्तलिफ सवालात पूछेंगे। पीपल्स पार्टी और इन्होंने मिलके मेरा ख्याल में जो सबसे ज़्यादा बजट अगर किसी ने किसी कोलिशन पार्टनर से बनाया है तो इन्होंने बनाया है। भले इनके वजीर जो हैं कभी हफीज़ शेख साहब होते हैं और उधर तो कॉन्स्टेंटली जो हैं डार साहब होते हैं, कभी खैर मोइन कुरैशी साहब भी तशरीफ़ लाए थे, शौकत अजीज़ साहब भी थे, तो ये सारे तो ये अरेंजमेंट यही करते रहे हैं, तो फिर हु टू ब्लेम? ये भी बड़ा अच्छा सवाल है आपका कि आपके पास इतने एक्सपीरियंस लोग मौजूद हैं जिन्होंने एक नहीं पता नहीं कितने बजट बनाए हैं, तो फिर क्यों हम ये कह रहे हैं कि ये मईशत खतरा बन गया है। खतरा बनाया या खतरा आपने बना दिया है? मैं तो यही कहूँगा कि खतरा आपने बनाया है जब आपको नज़र आ रहा है, वरना इतनी सीजन टीम वजीरों की तो पहले और भी किसी जमात में इतनी सीजन टीम नहीं है, तो इसके बावजूद अगर खतरे में तो फिर ये आपकी फेलियर ही है ना मेरे नज़दीक। जी भट्टी साहब, आपका सवाल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसा मुझे समझ नहीं आ रही, एक जमात 40 साल से इक़्तिदार में है, बार बार इक़्तिदार में है, अगर वो कहती है इकॉनमी खतरे में है, डिफॉल्ट, तो असल तो जिम्मेदार वो है। हमारे बड़े काबिल एहतराम इकॉनमी के एक्सपर्ट हैं, बुजुर्ग हैं हमारे डॉक्टर इशफाक हसन खान साहब, वो हमेशा कहते रहे हमारे प्रोग्राम में कि याद रख लें कोई मुल्क डिफॉल्ट नहीं हो सकता जब तक कि उसके हुक्मरान खुद ना डिफॉल्ट करना चाहे। पहले तो ये दें कि आप 4 दफा इक़्तिदार में आए, अगर आपको खतरा इन फ्यूचर नजर आ रहा था, आपने इकॉनमी के एक्सपर्ट पकड़ के मुंशी को क्यों बिठाया? ये स्टेज आई क्यों कि मुल्क खतरे में आ गया? आखिर इसकी कोई तो जिम्मेदारी ले ना। 22 करोड़ अवाम तो नहीं है, आप 25वां या 15वां 16वां बजट पेश कर रहे हैं मुख्तलिफ इक़दामात में, और आप कह रहे हैं कि मेरा कसूर ही कोई नहीं है। ख्वाजा आसिफ साहब बताए ना कि 81 से इक़्तिदार में आ रहे हैं, उनके वालिद साहब मजलिस शूरा में थे। और भाई आपकी नाअहली, नालायकी और गलत पॉलिसियों की वजह से 22 करोड़ अवाम का फ्यूचर दांव पे लगा दिया है। तो डॉक्टर इशफाक हसन खान साहब कहते थे उस वक्त तक कोई मुल्क डिफॉल्ट नहीं होता जब तक कि हुकूमत का। अच्छा भट्टी साहब, मुझे अजान की ब्रेक की तरफ जाना है, माफी चाहता हूं, मगर मैं एक सवाल और आपका सवाल दोनों छोड़े जा रहा हूं। आज बहुत बड़ी कंपनी है शेल, उसने एक खत लिखा है और वो कह रहे हैं कि वो अपने जो ज्यादातर जो लायंस शेयर है, उनके शेयर्स का हिस्सा वो बेच रहे हैं। इज इट अ गुड ओमन और बैड ओमन? क्या वो इन्वेस्टमेंट निकाल रहे हैं या ला रहे हैं, या इसका क्या होगा सिलसिला? एक ब्रेक के बाद, अजान की ब्रेक है, हमारी गुफ्तगू जारी है और इन तमाम बर्निंग इश्यूज पे हम सैर असल बहस करके कोई नतीजा निकालने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अच्छा, 2 बातें डॉक्टर साहब, एक तो मैंने शेल की बात की कि वो अपने शेयर जो हैं वो बेच रहे हैं या पुल आउट कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है? और दूसरा ये बताएं कि पहले कर्जा जो था ये हमारा जरिया आमदनी था, अब उसको रीस्केड्यूल करना, या इंग्लिश में कहूँ तो रीशेड्यूल करना, ये भी एक अब हमारा जरिया आमदनी होगा। IMF इसको कैसे देखता है? तो इस पर ज़रा थोड़ा सा हमें एनलाइटन फरमाइए जनाब डॉक्टर इशफाक हसन खान साहब। मैं काफ़ी ये देखता रहता हूँ सोशल मीडिया पे, हमारे लोग इवन वजीर हजरात भी कहते रहते हैं कि जी हमें रीशेड्यूलिंग करानी है। लेकिन मैं समझता नहीं कि भाई पहले ये लफ्ज़ बोलने से पहले आप पाकिस्तान के जो स्ट्रक्चर ऑफ डेट है उसको तरफ तो देख लें कि हमने किसको कितना देना है। देखिए 57% हमारा जो कर्जा है 126.5 तकरीबन $126 बिलियन का इस वक्त हमारा बैरूनी कर्जा और उसके बाद जो लायबिलिटीज़ हैं, उसमें से 57% आधे से ज़्यादा जो है कर्जा वो किनका है? वो मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशन है, यानी कि वर्ल्ड बैंक के हैं, एशियन डेवलपमेंट बैंक के हैं, इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक के हैं, AIIB के हैं, या कमर्शियल बैंक के हैं, या हमने यूरो बॉन्ड फ्लोट किया हुआ है। ये कर्जे हैं। क्या ये कर्जे रीशेड्यूल होते हैं? द आंसर इज नो, क्योंकि मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशन जो होते हैं वो प्रेफर्ड क्रेडिटर्स कहलाते हैं, उनका डेट रीशेड्यूल नहीं होता है। तो बाकी बच गया बायलैटरल डेट।
وہ کتنا ہے جناب؟ وہ 20% کے قریب ہے ہمارا، اور یہ تمام لو انکم ڈیولپنگ کنٹریز میں اتنا ہی ہے 20%. اب اس میں سے آدھے سے زیادہ جو ہے وہ پیرس کلب کا ڈیٹ ہے. تو پیرس کلب کا آدھے سے زیادہ ڈیٹ تو آلریڈی ری شیڈول ہو چکا ہے 2038 تک میں. تو ایک چیز جب ری شیڈول ہو گیا ہے 2038 تک، تو اس کو کہاں سے ری شیڈول کریں گے اس وقت آپ؟ تو یہ ہمارے یہاں جو کہتے ہیں نا اس کو سینا گزٹ، ایک نے کہہ دیا دوسرے نے بیٹا آیا ٹی وی پہ آپ نے بلا لیا، وہ بھی اس نے کہا کہ اچھا وہ فلاں منسٹر نے کہا ہوا تھا، تو ہم بھی بول دیتے ہیں کہ ڈیٹ کی ری شیڈولنگ ہونی چاہیے. بھائی کس کی ری شیڈولنگ ہونی چاہیے؟ کون سی ڈیٹ کی ری شیڈولنگ ہونی چاہیے؟ تو اس کے لیے کہنے سے پہلے اپنے ڈیٹ کے اسٹرکچر کو اچھی طریقے سے دیکھ لو. کسی نے نہیں دیکھا ہے. لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا کہ کہاں پر پاکستان کا ڈیٹ کا جو نمبر ہے وہ کہاں پر اویلیبل ہے، لیکن بول رہے ہوتے ہیں سب اسی طریقے سے. کہ یہ فیکٹ ہے. دیکھیے پاکستان کا ڈیٹ جو ہے اس طریقے سے کوئی ری شیڈول نہیں ہوتا ہے. ہاں جو ہمارے دوست ملک ہیں ان سے بیہائنڈ دا سین بات کی جاتی ہے، یہ میڈیا پہ باتیں نہیں ہوتی ہیں اور نہ ہمیں کرنی چاہیے. اس کے اندر بڑی سینسٹیوٹیز ہوتی ہیں ان کی، اور اس پہ انٹرنیشنل ریلیشنز انوالو ہیں دنیا کے. تو اس لیے ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے. کہتے ہیں کہ لٹل نالج از اے ڈینجرس تھنگ. یہ ہم ڈینجر کریٹ کر دیتے ہیں جب ہم اس قسم کی باتیں ٹیلی ویژن پہ کرتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک اور جو آج میں دیکھ رہا تھا خرم حسین صاحب کا آرٹیکل ڈان میں، ظاہر ڈان ہمارا کوٹیبل ایک بڑا پرچہ ہے، تو اس میں دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے کچھ لائبلٹیز بتائیں کہ $12 بلین کے قریب بتایا، کچھ مختلف انہوں نے اس کو ڈیوائیڈ کر کے بتایا. تو کیا ایفیکٹولی گورنمنٹ، یعنی دو سٹیٹمنٹس آتی ہیں، خواجہ صاحب کہتے ہیں ہم ڈیفالٹ کر گئے ہیں، ڈار صاحب کہتے ہیں ہم نہیں کریں گے. تو عجیب ایک کنفیوژن ہے. اس میں کچھ کلیئرٹی ہو سکتی ہے کہ کس سمت میں ہماری معیشت جا رہی ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے یہ ایک دنیا کا اصول ہے کہ جو وزیر جس کام کا وزیر ہے وہ اپنے ہی ایریا میں باتیں کرتا ہے. یہ مجھے عجیب سا لگا جو آپ نے جب خواجہ آصف صاحب سے شروع کیا یہ بات آپ نے. خواجہ آصف صاحب ڈیفنس کے وزیر ہیں، انہیں ڈیفنس کے معاملات میں بولنے کا پورا حق ہے. انہیں فائنانس میں بولنے کا تو کوئی حق نہیں ہے کیونکہ اس کے وزیر انہی کے پارٹی کے ایک موجود بھی ہیں. آپ خود سوچیں کہ اگر کوئی اسحاق ڈار صاحب ڈیفنس کے معاملات میں بولنا شروع کر دیں تو پھر کیسا لگے گا؟ نہ ان کے پاس پوری انفارمیشن ہوتی ہے ڈیفنس کے بارے میں، تو وہ کیا بولیں گے؟ بالکل اسی طریقے سے آئی ڈاؤٹ کہ اسحاق ڈار صاحب، یہ خواجہ آصف صاحب کو ان سب چیزوں کا اتنی انفارمیشن ہے. آئی ڈونٹ تھنک کہ منسٹری آف فائنانس کے لوگ ان سے جا کے یہ شیئر کر رہے ہوں گے یہ نمبر. تو جو وزیر اپنے محکومے میں تک محدود رہے تو یہ زیادہ بہتر ہے، اور بہترین گورننس کا یہی اصول بھی ہے. جی بٹی صاحب، ان سب چیزوں پہ نہیں پڑنا چاہیے. جی بٹی صاحب. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک رہنمائی چاہیے. ہم جب سے پیدا ہوئے ہیں یہی سنا ہے کہ قرضہ اور بڑھ گیا. پرانا ذمہ دار تھا. آپ ایک اکانومی کے ایکسپرٹ ہیں. یہ حکومت 2022 اپریل سے پہلے کہتی تھی یہ نااہل ہے، نالائق ہے، صاحب کا حکومت، ہم آئیں گے اور اس کو حالات بہتر کر دیں گے، 6 ماہ میں یہ چیزیں ہو جائیں گی. اس 12 مہینے میں صرف میری یہ رہنمائی کرے، یا پچھلے 3 سال میں یا زیادہ، کہاں زیادہ تباہی ہوئی اور کس چیز کو فوکس نہیں کیا گیا کہ جو ہم ڈیفالٹ کے قریب پہنچ رہے ہیں؟ آخر کوئی تو اس کا ذمہ دار ہونا چاہیے. بہت اچھا سوال ہے آپ کا، بہت اچھا سوال ہے. دیکھیں آئی ایم ایف کی جو 2 پالیسیز ہم امپلیمنٹ کرتے رہے ہیں نا، جس میں انٹرسٹ ریٹ کو بڑھا کر رکھنا جو آج کل 21% پہ ہے، اور یعنی اسٹیٹ بینک کا ریٹ جو ہے وہ 21% ہے، اور جو کرنسی کو پاگلوں کی طرح ڈیویلو کیا ہے ہم نے. ان صرف 2 پالیسیز کا 12 مہینے میں پاکستان پہ کتنا کاسٹ پڑ گیا ہے؟ $63 بلین، $63 بلین. آئے سمجھ میں آپ کو؟ $63 بلین. اگر نہیں صرف کسی کو سمجھ میں آتا کہ کیسے کیلکولیشن کیا کرتے ہیں یہ، آ جائے میرے پاس دست میں ان کو بتا دوں گا. $63 بلین ان جسٹ 1 ایئر. اور 4.5 سال میں یعنی کہ سپٹمبر 2018 سے لے کر اور مارچ 2023 تک کا یہی نمبر ابھی اس وقت اویلیبل ہے اسٹیٹ بینک کا،
135 बिलियन डॉलर का पाकिस्तान को कॉस्ट पड़ा है। 135 बिलियन डॉलर 4.5 साल में वर्सेस वॉर एंड टेरर के 13 साल में 130 बिलियन डॉलर का हम पे कॉस्ट पड़ा था। तो हम तो, हमारी ज़बान नहीं थकती रही है हमारे लोगों को, हमारे वज़रा को, हमारे हुक्मरानों को दुनिया में जा जाकर बताने के लिए कि वॉर एंड टेरर से पाकिस्तान को कितना नुकसान हुआ। वॉर एंड टेरर से 130 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ, लेकिन कोई नहीं बताता कि IMF की सिर्फ 2 पॉलिसीज की वजह से 4.5 साल में 135 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है। कॉस्ट वॉर एंड टेरर से ज्यादा था। यह पाकिस्तान के लिए वॉर एंड टेरर था यह प्रोग्राम। और सुनना चाहेंगे आप? डॉक्टर साहब, इससे बड़ी क्या माशी दहशतगर्दी हो सकती है जो इन आलमी मालियाती इदारों ने यहां पर की? क्योंकि हमारा जो फॉरेन डेट है वो तो 126 बिलियन है। इसीलिए मैं ये कह रहा हूं कि जब देखिए हमारे अजीब सा हमारा मीडिया भी कुछ उनको समझ में नहीं आता, खासकर एंकर पर्सन हजरात होते हैं, कि जब हुकूमत कहती है कि जी हमने IMF ने हमें बहुत नुकसान पहुंचाया, हम नहीं जाना चाहते हैं, वो शायद अपने खुल के नहीं बोल रहे होंगे कि नहीं जाना चाहते, लेकिन अच्छा डॉक्टर साहब, आप फरमा रहे हैं इन 4 महीनों में IMF की वजह से 135 मिलियन का हुआ है, बिलियन का। तो इसका आखिर जिम्मेदार कौन है? कहां कोताही हुई है कि पे तो पूरी कौम को करना पड़ा, आप जैसे इकॉनमी के एक्सपर्ट भी और मेरे जैसे फकीर आदमी को भी। इसकी किसी को जिम्मेदारी आप किसको दे रहे हैं? कोई थोड़ी सी रहनुमाई करें कि आम आदमी को समझ आए। जो अपने मुल्क को IMF में लेकर गया था वो उसका जिम्मेदार है। उसके बाद फिर जो लोग आए जो कंटिन्यू करते रहे वो भी शरीक जुर्म है कि नहीं है? वो भी शरीक जुर्म है ना। ये तो इसका मतलब ये है कि ये जैसे नियो कॉलोनियलिज्म जिसे कहते हैं कि एक नई किस्म की गुलामी का तौक था जो धीरे धीरे, इसका मतलब डॉक्टर कैसर बंगाली, आप हो गए, डॉक्टर अकबर जैदी, वो तो बहुत अरसे से ये कह रहे हैं कि ये हमें इट इज एन कॉन्स्पिरेसी कह लें टू ब्रिंग अस टू आवर नीज इकोनॉमिकली। तो डू यू भाई मैं तो हाथ जोड़ जोड़ कर हुक्मरानों को कहता रहा, एंड आई वाज परहैप्स द ओनली पर्सन जो आपके मीडिया में भी कहता था कि खुदा के वास्ते न जाओ IMF में, खुद भी बर्बाद हो गए, मुल्क भी बर्बाद हो जाएगा। लेकिन मेरी बात को किसी ने सुना, तो मैंने ये कैलकुलेशन करके आपके सामने रखा है कि ये 4.5 साल में पाकिस्तान को जितना नुकसान हुआ है 13 साल में वॉर एंड टेरर में इतना नुकसान नहीं हुआ था, उससे कहीं ज्यादा नुकसान हुआ है। लेकिन अभी भी हमारे यहाँ पूरे एक IMF इकोसिस्टम पाकिस्तान में है, IMF इकोसिस्टम, और वो उनका यही कहता अगर हम नहीं गए तो बर्बाद हो जाएंगे, अगर नहीं गए तो तबाह हो जाएंगे। भाई 10 महीने तो हो गए ना IMF के बगैर। लास्ट जो रिव्यू हुआ था 29 अगस्त को खत्म हुआ था, आज हम मिड ऑफ जून में आ गए हैं, 10 महीने हो गए हैं। क्या हम जिंदा नहीं है 10 महीनों में? क्या हम तबाह हो गए 10 महीनों में? पाकिस्तान तबाह हो गया 10 महीनों में? तो ये जो बातें कह के बोल कर डरा कर खौफजदा करके हुक्मरानों को चलो चलो IMF चलो, चलो चलो IMF चलो, बड़ा एक्टिव है, आज भी बड़ा एक्टिव है वो। एक और चीज बताता रहेगा आपको, ओहो हमें तो पिछले नेक्स्ट 3 इयर्स में पता नहीं 80 बिलियन डॉलर पे करने हैं डेट में, फला 1 साल में हमें पता नहीं 40 बिलियन डॉलर की डेट पेमेंट करनी है। इतने इन्फ्लेटेड किस्म के नंबर डेलिबरेटली IMF ने क्रिएट किए हैं। वो टेबल मैंने देखा है। डॉक्टर साहब मैं गुजारिश करता हूँ, डॉक्टर साहब आप क्या समझते हैं कि हुकूमत ऐसे इकदाम करे जिससे IMF से भी निकल जाए और मुल्क की आवाम तरक्की का सफर भी चलता रहे? क्या ऐसे इकदाम है जिसे इग्नोर किए जाते हैं जो हुकूमत नहीं कर रही? देखिए मेरा अपना ख्याल है कि एक बड़ा करेजियस स्टेप है इस हुकूमत का। करेजियस स्टेप मैं कहूंगा कि उन्होंने IMF से कहा है कि जी इनफ इज इनफ। मे बी इतने ब्रॉड लैंग्वेज में, क्लियर लैंग्वेज में उन्होंने शायद ना कहा हो इनफ इज इनफ, लेकिन अपने एक्ट से वो यही साबित कर रहे हैं इनफ इज इनफ। हमें इसको सपोर्ट करना चाहिए। एटलीस्ट मैं तो सपोर्ट करूंगा इस हुकूमत के इस इक़दाम को कि वो IMF में नहीं जाना चाहते हैं। आई एम श्योर कि किसी क्वार्टर में हुकूमत में ये उनके जहन में भी होगा कि नो मोर IMF प्रोग्राम। बहुत हमने इनके नखरे उठा लिए, बहुत हमने कॉस्ट पे कर लिया,
اب اپنے گھر کو ہم نے خود چلانا ہے. اس میں اگر تکلیف بھی ہوگی تو ہم تکلیف برداشت کریں گے. اور میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں جتنی تکلیف ہم نے اٹھائی ہے اس سے کہیں کم تکلیف میں ہم نکل آئیں گے IMF سے. یہ آپ ان جو آتے ہیں نا IMF ایکو سسٹم، اس کی باتوں پہ توجہ نہ دیں. کسی نے اپنا ہوم ورک کیا نہیں ہوتا ہے. سارے IMF کے دیے ہوئے نمبر جو ہوتے ہیں ان کے ٹیبل میں اسی کو وہ بولتے رہتے ہیں وہاں پر. جب میں نے اس ٹیبل کو اینالائز کیا ہے آپ حیران ہوں گے کہ اتنا گراسلی انفلیٹڈ نمبر ہے وہ سب، اور لیکن وہ اسی کو لے کر ڈرا ڈرا کے حکمرانوں کو لے جاتے ہیں IMF میں، اور اس کی جا کے یہ پچھلے والی حکومت کو بھی ڈرا کے لے کے چلے گئے. اور آج دیکھیں کیا حشر ہو گیا جو میں نے آپ کے سامنے نمبر رکھے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، کسی نے بتایا آپ کو یہ نمبر؟ کسی IMF نے آپ کو بتایا ہے یہ نمبر کہ پاکستان کو کتنا کاسٹ ہوتا ہے؟ نہیں، یہ ہمیشہ آپ کی پوزیشن رہی ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب ان لوگوں کا جس کیا کہ مخاطب کر رہے ہیں یا ہوں گے یقیناً، ان کا کیا مفاد ہے IMF کے ساتھ؟ نام ان کے ہمارے جیسے ملک میں شہری یہ ہمارے ہیں، رہتے ہم یہاں پر ہیں، تو واٹ از دی انٹرسٹ اینڈ واٹ از دی کیا ان کو پش کرتا ہے اس طرف؟ کچھ چیزیں پردے میں رہنے دیں تو زیادہ بہتر ہے. چلیں ڈاکٹر صاحب پردے میں رہنے دیتے ہیں. بھٹی صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں، میں تو میری صرف گزارش یہ ہے کہ ہم کیا آئندہ والی نسلیں IMF سے نکل پائے گی تو کیا ڈاکٹر صاحب مطمئن ہے اس حکومت کے اقدامات سے؟ کبھی ہماری بھی خواہش ہے ہم پاکستانی قوم کو اچھی خبریں سنائیں کہ تعلیم بہتر ہو رہی ہے، ہیلتھ پہ توجہ دی جا رہی ہے. ادھر تو بادی نظر میں سیاسی ٹکراؤ زیادہ لگتا ہے. اکانومی کی نسبت سیاستدان اس کو زیادہ فوکس کریں ایک دوسرے سے انتقامی کارروائیوں کے لیے. اچھا ایک منٹ جواب سے پہلے بٹ صاحب آئی ایم سوری آپ بڑی دیر سے خاموش ہیں. ہم بھی سپورٹ کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب کی اس بات کو کہ اس IMF کے اس سے اگر ہم نکل سکتے ہیں تو نکلنا چاہیے. آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہوگا؟ آپ بڑی دیر سے خاموش ہیں. شہزاد حسین بٹ صاحب. قاضی صاحب میں تو ایک ہی بات جو ہے وہ یہ بات تو درست ہے نا کہ معیشت جو ہے وہ پاکستان کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے. سوال اب یہ ہے جب گھر میں کسی جگہ پہ روٹی کے لالے پڑ جاتے ہیں تو پھر رولز اینڈ ریگولیشن جو ہیں وہ ختم تو کبھی نہیں ہوتے، لیکن تھوڑی سی دیوار کے ساتھ ضرور لگ جاتے ہیں. میں صرف ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب جو گورنمنٹ کا پلان ہے، چائنا پلان، بی پلان جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، آپ اس کو ایک تو سیکنڈ کرتے ہیں یا نہیں؟ اور دوسرا آپ سمجھتے ہیں کہ IMF سے بالکل تعلق توڑ دینا چاہیے اور ہمیں نیو ورلڈ آرڈر کی طرف ہی اب ہمارا جھکاؤ ہونا چاہیے؟ جی ڈاکٹر صاحب. دیکھیں یہ بہت زبردست سوال ہے آپ کا اور میں ضرور جواب دوں گا. دیکھیں میری آپ سے گزارش ہوگی کہ یہ معیشت خطرہ ہے. لفظ خطرہ جو ہے یہ جس کو کہتے ہیں نا غیر پارلیمانی، یہ غیر معاشی زبان ہے. اس کو آپ کہیں کہ جی یس معیشت میں بہت چیلنجز ہیں، چیلنج ہمارے بہت ہیں. خطرہ میں کبھی بھی نہیں اس کو کہوں گا. اس کو چیلنج ہے. اس چیلنج کو اگر زندگی میں اگر چیلنج آپ کے سامنے نہیں ہے تو انسان مر جائے، قبر میں چلا جائے، کوئی چیلنج نہیں ہوگا اس کے لیے. لیکن جب انسان زندہ ہے تو چیلنج کے ساتھ زندہ رہنا ہی اس کی زندگی ہے. تو اس لیے میں خطرہ نہیں کہوں گا. یس پاکستان کو بہت سارے معاشی چیلنجز کا ایک وقت میں سامنا ہے اور ہمیں اس کو ایڈریس کرنا ہے. دوسری چیز یہ ہے، سوال یہ تھا کہ کیا آپ معاشی پالیسی سے مطمئن ہیں؟ دی آنسر از نو. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اب تک جو گورنمنٹ نے کریج دکھایا ہے کہ جی ہم IMF کے بغیر IMF میں نہیں جائیں گے، انف از انف، میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ کم سے کم اتنی ریئلائزیشن تو آئی ہے کہ ہمیں نہیں جانا ہے. ہاں اب اس ریئلائزیشن کے ساتھ اگر پالیسیز کی طرف بھی توجہ ہو تو بہت اچھی بات ہوگی. لیکن صرف ریئلائزیشن ایک اچھی چیز ہے، اٹ از اے گڈ بگننگ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پالیسیز کی طرف توجہ دینی چاہیے، نہ کہ مار دھاڑ کی طرف توجہ دینی چاہیے. یہ بالکل صحیح ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ IMF سے قطع تعلق ہم کر بھی نہیں سکتے کیونکہ ہم IMF کے ممبر ہیں. 190 ملک ہیں دنیا میں جو IMF کے ممبر ہیں، لیکن چند نکامے ملک ہیں ہمارے جیسے جو جاتے ہیں IMF سے پیسہ لینے کے لیے. ہم پیسہ نہیں لیں گے IMF سے، لیکن IMF کے تو ممبر ہیں. IMF اور پاکستان کا رشتہ تو رہے گا. IMF میرے نزدیک ایک بہترین انسٹیٹیوشن ہے، ایک پروفیشنل انسٹیٹیوشن ہے. اس میں کوئی دو اوپینین نہیں ہے. بڑے بڑے ایکسپرٹ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر، لیکن ہمیں ان سے پیسے کی ضرورت نہیں ہے. ہم پیسہ نہیں لیں گے ان سے، ہم اپنے گھر کو چلائیں گے.
साल के आखिर में एक आर्टिकल 4 कंसल्टेशन होता है जो IMF अपने तमाम मेंबर ममालिक के साथ करता है, हमारे साथ भी आके करेगा, हमारी इकोनॉमी को रिव्यू करेगा, देखेगा। ये उसके मैंडेट का हिस्सा है कि अपने मेंबर ममालिक के इकोनॉमी को वो मॉनिटर करे, उसको देखे और जो उसमें कमी नजर आ रही है उसके बारे में रिपोर्ट उनको दे दे। अब ये उस मुल्क पर डिपेंड करता है कि वो उस पर एक्शन लेते हैं या नहीं लेते हैं। लेकिन जब आप पैसे लेंगे तो फिर आप पॉलिसी नहीं बनाएंगे, IMF आपको पॉलिसी देगा, आपने सिर्फ इम्प्लीमेंट करना है। मैं इससे कहता हूं कि हमें निकलना चाहिए, हम खुद पॉलिसी बना सकते हैं। वन लास्ट क्वेश्चन डॉक्टर साहब, कि ये जो शेल ने अपना पुल आउट कर रहा है या अपने शेयर, इसका कोई खास सिग्निफिकेंस है या यहाँ बिजनेस कॉन्फिडेंस से इसका ताल्लुक है पाकिस्तान में? इज इट गोइंग डाउन अनफॉर्चुनेटली? नहीं, ये जो मुल्क में जो बिजनेस एनवायरनमेंट है या इकोनॉमिक एनवायरनमेंट है ये बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग हो गई है। फिर यह है कि हुकूमत के वक्त का इतना फोकस भी इकोनॉमी पे नहीं है, किसी और तरफ है बहुत ज़्यादा। तो इसकी वजह से जो इस किस्म के मल्टीनेशनल अदारे हैं वो थोड़ा फ्रस्ट्रेशन के शिकार हो रहे हैं कि पता नहीं आगे क्या होगा, तो इसलिए वो जा रहे हैं। अगर हालात ठीक होंगे तो ये दोबारा आ जाएंगे। लेकिन जो बिजनेसमैन होता है वक्त के साथ साथ फिर मूव करता है। अभी हालात जब खराब होते हैं तो आप किसी मुल्क से निकल जाते हैं, जब बेहतर होता है तो फिर वापस आ जाते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, इसी पॉजिटिव नोट पे जो आपने बड़ी एक जुर्रतमंदाना बात की है और हम भी अप्रिशिएट करते हैं, मगर इसके साथ जो डॉक्टर साहब ने बात की है कि खुदा रहा ये सारी बातों में हम फंसे हुए हैं, जो हमारा सेल्फ क्रिएटेड क्राइसिस है, इससे हम निकल के मईशत की तरफ आएँ और अपने पाँव पे खड़े होने की कोशिश करें और डॉक्टर साहब और ऐसे लोगों को इकट्ठा करें और देखें कि हम IMF की इन शैकल्स के बगैर, यानी रहेंगे हम उसके मेंबर, मगर ये जो 135 बिलियन डॉलर का टीका पिछले 4.5 साल में लगा है, अब इसमें आइंदा तो हम इससे बचें और इसका कोई तोड़ भी कर सकें। ब्रेक पे चलते हैं, वापस आएंगे। भट्टी साहब लंदन में हैं। लंदन हमारी सियासत में कभी हमारे हवाले से वो सियासत गर्म हो जाती है, खबरें होंगी बहुत सी, हमारे साथ रहिए। मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। भट्टी साहब, कल से जो बहस मीडिया पर चल रही है कुछ तैनातियों के हवाले से चल रही है। कल भी गुफ्तगू हुई जिसमें जरदारी साहब के जो एक यानी हैं रिकमेंडेड वो और एक PMLN के, बात तो PCB की है, वो ये जो हमारी क्रिकेट का एक इदारा है, लेकिन इसको कहीं और फैला के वसी तनाजुर में भी देखा जा रहा है कि क्या ये कोई कल आने वाले दिनों में किसी और बड़ी तैनातियों के हवाले से भी आपस में खींचातानी होगी। तो ये क्या कुछ ऐसा है पार्टियों के दरमियान कोई तनाव है या बिला वजह हम इसको ज़ेर बहस ला रहे हैं? जनाब भट्टी साहब। साहब, मेरी इतलात के मुताबिक तनाव बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। पाकिस्तान और लंदन में इसकी शिद्दत महसूस की जा रही है, क्योंकि देखें अब वो समझते थे जिस जमात को अपने मुखालिफ उसको कमो बेशतर उन्होंने दीवार के साथ लगा लिया है। अब वो समझते हैं कि आने वाले इलेक्शनों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बंदे मुकाबल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगी। इसी बुनियाद पर एक तो चेयरमैन PCB पे तैनाती पे फटा हुआ, उसके बाद मैं आपको यकीन से कहता हूं नादरा का जो चेयरमैन तारिक मलिक पाकिस्तानी दुनिया के चंद कॉम्पिटेंट लोगों में है और उनकी जो वजूहात मेरे उनके करीबी दोस्त से हुई है, आपको हैरत होगी कि कितनी बड़ी मुल्क में हेरा फेरी की जा रही थी जिसको उन्होंने रोका और उनको निशान बना दिया गया। दूसरी बात, अब इलेक्शन कमीशन के दो जो मेंबर्स हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे के सामने बिल्कुल खुल के आ गई। अगर आपको याद हो चंद दिन पहले बाग में इलेक्शन हुआ था तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कामयाब हो गई। उस पर मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने लंदन राब्ता किया और कहा कि ये PTF नून पीपल्स पार्टी हमें दोहरी छुरी से मार रही है, इनसे जान छुड़ा लें वरना ये वफाकी हुकूमत हमसे ले जाएगी। अब ये समझ रहे हैं ये मुकाबला एक दोनों का है, क्योंकि ये कोई याद रख रहे इंतहाबी इत्तेहाद नहीं है, ये इत्तेहाद बना था PDM एक जमात को माइनस करने के लिए। अब आगे किसी के पास इतनी स्ट्रीट पावर नहीं है, तो मैं आने वाले दिनों में टकराव और तसादम बढ़ती जरूर देखूंगा। पहले C कैटेगरी के लीडर आके एक दूसरे की जमात पर तनकीद करेंगे, फिर B के, फिर आसिफ अली जरदारी एक तुर्क का बहुत बड़ा पत्ता
جو ان کے پاس پنجاب میں ہے، وہ میں ووٹ بینک کے لحاظ سے نہیں کہہ رہا، اس کو کھیلنے جائیں گے. اور آپ کو شاید وفاقی حکومت آنے والے دنوں میں نگران وزیر اعظم کے نام پر بھی اختلافات کا شکار نظر آئے. نگران وزیر اعظم کے نام پر بھی اختلافات کا شکار نظر آئے گی پی ڈی ایم کی جماعتیں. لیکن بھٹی صاحب وہ تو راجہ ریاض صاحب اپوزیشن کے ایک بڑے نمایاں لیڈر ہیں ماشاءاللہ، وہ جو اگلی نگران حکومت تو وہ اور جناب شہباز شریف صاحب مل کے بنائیں گے تو ظاہر ہے ایک بڑی اعلیٰ حکومت ہوگی. وہ دیکھیں، ہو سکتا ہے چند دن پہلے ایک دھڑا اتنا اکٹھا کر لیا جائے. آپ کو پتا ہے اے این پی اور دیگر دو جماعتوں نے وزیر اعظم پاکستان محترم شہباز شریف سے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے جو سمدی ہیں وہ بہت مبینہ الزامات لگایا ہے. مبینہ کیونکہ میں ویسے کسی میں میرے تو ضرورت نہیں ہے، انہیں فوری طور پر تبدیل کیا جائے. ایسے میں یہ صرف گورنر کے پی کے گورنر نہیں ہے، جمعیت علماء اسلام کی ہے، ہم نے بھی آگے الیکشن میں جانا ہے. تو یہ باتیں آلریڈی ہونی شروع ہو چکی ہیں. تو میرے خیال میں آنے والے دنوں میں آصف علی زرداری صاحب کی خواہش ہوگی کہ پیپلز پارٹی سے وزیر اعظم ہو، مسلم لیگ نون کی خواہش ہوگی کہ اگر الیکشن ہوتے ہیں اور وہ جس کو مائنس کرنا چاہتے ہیں کر کے ہو، تو یقیناً اس پر آپ کا جو اشارہ ہے وہ تصادم شروع ہو چکا ہے. اور اسی سلسلے میں بہت جلد نواز شریف فیملی کی ایک شخصیت نواز شریف کو ملنے لندن آ سکتی ہیں. یہ بات بھی ہو رہی ہے کیونکہ وہ یہ گارنٹی چاہ رہے ہیں میں آؤں تو مجھے صرف ہاؤس ریسٹ کیا جائے، گرفتار نہ کیا جائے. تو آنے والے دن جون نہیں تو جولائی میں بڑے بڑے بم شیل ہوں گے، کیونکہ اگست میں تو آپ کو پتا ہے حکومت نے جانا ہے. بظاہر کوئی بھی آئے نگران حکومت، ویسے پاکستان میں تو نگران حکومت عموماً 9 سال نکال لیتی ہیں، یہ کوئی اتنا ایشو نہیں ہے. تو ابھی تو میرا خیال ہے 5 ماہ ہوئے ہیں. اچھا ایک شارٹ سنواتے ہیں آپ کو خواجہ آصف صاحب کا، اور بٹ صاحب خاموش ہیں، اب ان کی خاموشی توڑتے ہیں. ذرا سنائیے جی کیا ہے. جہاں پہ کوئی سیاستدان جو ہے چھوٹا موٹا ہاتھ مار دے خدا نخواستہ، اس کے اشتہار لگ جاتے ہیں، اس کے گریبان کے اوپر الیکشن پہ لوگوں کے ہاتھ پڑتے ہیں، اور لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ پتہ نہیں ہم کتنی تنخواہ لیتے ہیں، کتنی ہمیں فیسلٹی لیتے ہیں. یہاں تو ریٹائرمنٹ کے بعد 90% پینشن ملتی ہے. یہ کس کو کہہ رہے ہیں خواجہ صاحب جو پینشن کا معاملہ ہے بٹ صاحب؟ دیکھیں قاضی صاحب، آپ سب سے پہلے جو بات کر رہے ہیں نا کہ وہ بات کر رہے ہیں آپ معیشت کی اور انتخابات کی. آج مجھے سمجھ نہیں آ گیا کہ آج قاضی صاحب میرے بھائی کو ہو کیا گیا ہے. اور بھائیان اس وقت تو معیشت پاکستان کے وجود کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے. آپ الیکشن کی گیم کرتے جا رہے ہیں. مجھے الیکشن اس ملک میں ہوتے فی الحال نظر نہیں آ رہے. اسحاق ڈار صاحب تو پیسے کی باتیں کر رہے ہیں کہ جی بجٹ میں پیسے رکھ دیے ہیں، لیکن وہ ساری باتیں اپنی جگہ پہ. اصل الیکشنوں کا فیصلہ وہاں ہونا ہے جہاں آج کل عارف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اور انہی کے شہر میں لندن میں بیٹھ کر ہی انہی شخصیت نے فیصلہ کرنا ہے جہاں پر جہانگیر ترین بیٹھے ہوئے ہیں. اب بات یہ ہے کہ یہ تمام پارٹیاں مل کر اگر فیصلہ کریں گی سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا، جو میری خبر ہے، اس کے علاوہ کوئی چارہ قاضی صاحب مجھے نظر نہیں آ رہا. اچھا میرا یہ خیال ہے بٹ صاحب کہ ہمارا فیصلہ اب کہ یہیں ہوگا، اور جہاں میں بیٹھا ہوں اس کے گرد و نواح میں ہی ہوگا. ہم اتنے بھی لندن کے غلام نہیں ہیں. ایک بات اور بھٹی صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں، یہ بڑی اچھی بات کی خواجہ آصف صاحب نے. یہاں پہ 90% ملتی ہے پینشن. کیا ہم ملکی خزانے کو اس بوجھ سے بچانے کے لیے ان لوگوں کو کوئی باہر سے اقامے کے ذریعے آنے والے پیسوں کی اجازت دے دیں تو اس طرح سے دونوں فریقین میں معاملہ طے ہو سکتا ہے کہ 15-20 لاکھ انہیں وہ پینشن میں آ جائے کرے دبئی سے؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ دیکھیں بادی نظر میں محترم خواجہ آصف صاحب جوڈیشری کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، یا اور چلے وہ تو ایک سرکاری پیسہ ہے بھائی، آپ پارلیمنٹ میں ترمیم کریں، ان کی سیلری کم کر دیں، لیکن جو ایک دن میں ایک کیس میں 20 ارب روپیہ بنا لیتے ہیں ناجائز طریقے سے، مجھے بتائیں وہ جائز ہے؟ اصل ہمیں دیمہ کی طرح تو کاٹا اس کمیشن مافیا نے ہے کہ آپ جہاز لیں اس میں سے پیسے لے لیں، آپ آئی پی پی لگوائیں اس میں سے کمیشن لے لیں. آپ کی اگر سیلری کسی کی ادارے کی بھی ہے
سب کی اچھی ہونی چاہیے. مزدور کی قوتیں خرید رہی نہیں ہے. خواجہ صاحب تو پھر آئین میں امینڈمنٹ کر لیں نا, کم کر دیں. تو خواجہ صاحب یہ تو بتا میں دیں. درمیانی رستہ بتا رہا ہوں کیونکہ پریزیڈنٹ بھی موجود ہے, اور جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے اور جو قانون کے فیصلے ہوتے ہیں وہ آئندہ بھی جو ہے ہم کوٹ کر سکتے ہیں, اور ان کی رہنمائی میں جو ہے کام آگے بھی چل سکتے ہیں. تو ان کو بھی دوہری نوکری کی اجازت دے دیتے ہیں, ایک باہر کر لیں ایک اندر کر لیں, چلیں چھوڑیں, یہ تو قانونی معاملہ ہے. سب صرف 30 سیکنڈ نہیں وہ ہے. کیا خواجہ سب کے پاس رہا؟ اس کے بعد بھی وزیر دفاع ہے جو دبئی کی ایک کمپنی سے پیسے لیتے تھے, کیا ان سے لالٹی ہو کے نہیں کہیں گے ہمارے دفاع میں کیا کیا ہے؟ یہ تو کرتے رہے ہیں. آپ کی عدالتوں نے ان کو کلیئر کیا ہے. خدا کا واسطہ اپنے اداروں پہ شک نہ کریں. انہیں کہیں کمیشن کھانا چھوڑے. نہیں مجھے نہیں پتا کسی نے کھایا نہیں. کہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جو چیز انہیں کہہ رہا ہوں, میں بھی آ جاتا ہوں, آپ بھی آ جاتے ہیں, ہم سب پاکستانی ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ سب کو دوہری نوکری کی اجازت دے دی جائے. یہاں کے پی ایم صاحب کی بھی دوہری نوکری رہ چکی ہے, باقی لوگوں کی بھی رہ چکی ہے. تو میں عرض یہ کرتا ہوں کہ یہ میں آپ کو آپ نے پرائم منسٹر کو سسپینڈ کیا تھا, وہ کہاں جائے گا؟ اسی لیے تو وہ لندن بیٹھے ہیں. چلیں میں یہ عرض کر رہا ہوں نا, میں آپ کو خبر دے رہا ہوں بٹ صاحب کی, اس دفعہ ہاں جی لندن فیصلہ نہیں ہوگا الیکشن کا. آصف علی زرداری نے چند روز قبل آپ کے سامنے کہا تھا یہ جو جتنا مرضی کر لے, جب میں چاہوں گا تب الیکشن ہوں گے. یاد کریں اس سے پہلے انہوں نے کوئی سال 1.5 سال پہلے کہا تھا اب ہمارے پاس آتے ہیں ہمیں ریسکیو کرے. میں نے کہا پہلے اس کو نکالیں مجھے لائیں. قاضی صاحب یہ گیم بڑی دلچسپ مرحلے میں جانے والی ہے. کون الیکشن جیتتا کون ہارتا, میں پنڈت نہیں ہوں, لیکن ایک اور آج کے دوست کل کے دشمن بننے والے ہیں. جگیر ترین والا سکہ اتنا کامیاب نہیں ہوا. پنجاب سے نواز شریف صاحب کو جو فیڈ بیک دیا گیا مبینہ طور پہ کہ ان حالات میں الیکشن ہوتے ہیں تو ہمارا کامیاب ہونا تقریباً ناممکن حد تک مشکل ہے. ہو سکتا ہے الیکشن ہی آگے چلے جائیں, ہو سکتا ہے واٹس ایپ جب کہتے ہیں تو ان کے پاس خبر ٹھیک ہوگی نواز شریف پہلے آ جائے. لیکن اس کے لیے وہ جو سزا ہوئی ہے وہ سپریم کورٹ نے دی ہے, اس کا کوئی آئینی راستہ نکالنا ہوگا. اگر نکلا تھا تو یقیناً نواز شریف کا پاکستان انہیں 100 دفعہ ہے اور آئین کا سامنا کریں, قانون کا سامنا کریں. جی جاوید لطیف صاحب کا شارٹ سنوائیں جی. نواز شریف سے وہ تمام کردار معافی مانگ کے نواز شریف کے لیے ریڈ کارپٹ بچھائیں, ان سب کرداروں کو قطار میں کھڑا کریں اور اس کو لے کے آئیں پاکستان. اگر موجودہ حاضر سروس اداروں میں بیٹھے لوگ نواز شریف کو یہ بتائیں, یہ یقین دلائیں ہم سے پہلے لوگوں سے غلطیاں ہوئیں, پاکستان کے لیے خدا کے لیے پاکستان آ جاؤ. اب بٹی صاحب, اب جب جاوید لطیف صاحب جیسی قداور شخصیت نے یہ کہہ دیا ہے تو یہ تو پھر ہمیں ساری ریاست کو کھڑا کرنا پڑے گا ایک لائن میں معافی منگوانے کے لیے. یہ تو اب میرے خیال میں طے ہو گیا. مجھے بڑا حیرت ہوئی ہے کہ ایک وزیر یہ بات کر کیا رہا ہے اور کن اداروں کو ٹارگٹ کر رہا ہے کہ یہ لائن میں لگ کے معافی مانگے. یہ سیاستدانوں سے حکومتیں خود نہیں چلتی اور ہمارے اداروں کو بدنام کرتے ہیں. خدارا سیاسی میچور ہو جائیں, بڑی بدقسمتی ہے. بٹ صاحب سے اسے رائے لیں. بٹ صاحب یور لاسٹ کمنٹ آن دس, کہہ جو ناپسند ہوگی, یور کمنٹ آن دس. یہ پھر معافی منگوانے کے لیے لائن بنوائیں. قاضی صاحب بات دو طرفہ کرنی چاہیے نا. پہلی سوال جی ہاں بات کریں, مکمل کریں. قاضی صاحب بات دو طرفہ ہونی چاہیے, اور اصولی بات یہ ہے کہ جن شخصیات نے پرائم منسٹر آف پاکستان کو اٹک قلعے میں رکھا, سردی میں وہ جیکٹ کے بغیر, آپ کو یاد ہوگا وہ پرانی ساری کہانی, شہباز شریف نے حسین نواز کو جیکٹ دی اور وہ سویٹر کا تبادلے ہوئے سارے باتیں. وہ افراد مجھے معافی چاہتا ہوں, میں آپ کی بات کو کل وہیں سے کنٹینیو کروں گا. میں آپ کی بات کو یہیں سے کنٹینیو کروں گا. مگر بات یہ ہے بٹ صاحب, تو پھر ہم بھی تو لائن میں کھڑے ہو کے ایکسٹینشن دے رہے ہوتے ہیں نا, تب ہم کدھر جاتے ہیں. تو اس لیے میرے خیال میں بہت سی کنٹرڈکشن ہے, اور ایک انگلی دوسری کی طرف کرے تو جیسے میں نے کہا تھا 4 اپنی طرف ہو جاتی ہیں. آج کا پروگرام ختم ہوا, کل پھر ملیں گے. اللہ حافظ.